फ्रेंड्स, एक बार फिर आपके सामने एक नई प्रेजेंटेशन लेके हाजिर हैं और आपके सामने टॉपिक इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आईसीजे और इससे जुड़ी दूसरी हम बैकग्राउंड को भी देखेंगे कि पीसीए यानी कि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, और उसके साथ साथ हम परमानेंट कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस को भी देखेंगे। मैं हूं मोहम्मद नौफल सफ़ान, बिलोंग्स टू सन नौफल्स एकेडमी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलते हैं टॉपिक की तरफ। देखिए, सवाल सीएसएस इंटरनेशनल लॉ का ये पेपर था 2022 का। इसके अंदर पूछा गया, एक्सप्लेन द स्ट्रक्चर एंड पावर्स ऑफ द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस एंड एक्सेस द इम्पॉर्टेंस ऑफ द प्रिंसिपल्स लेड डाउन इन जुडिशियल डिसीजंस ऑफ लीडिंग केसेस एज प्रेसिडेंट्स फॉर स्टेट्स। तो ये सवाल सीएसएस का पूछा गया और ये सवाल ऐसे ही का ऐसे ही सीएसएस के साल था 2013, उसमें भी इस सवाल को पूछा गया। ठीक है जी, तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो मैंने जैसे कि आपसे कहा कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो तीसरे नंबर के ऊपर है, इसको हम फोकस करेंगे, जो कि 1946 में ये इदारा बन रहा है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के बैनर के तले बन रहा है 1946 में। लेकिन इसके साथ साथ हम पीसीए यानी कि परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन को भी देखेंगे, जो कि 1902 से कायम है, और इसके अलावा परमानेंट कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस को भी देखेंगे, जो कि 1922 से 1946 तक कायम रहा। और यही जो इंटरनेशनल परमानेंट कोर्ट ऑफ इंटरनेशनल जस्टिस था, ये बाद में तब्दील हो गया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में। लेकिन ये कैसे, इस सब पूरी कहानी को जानने के लिए आखिर तक जुड़े रहेगा। इस सवाल के अंदर स्ट्रक्चर ऑफ आईसीजे, पावर ऑफ आईसीजे, इम्पॉर्टेंस ऑफ आईसीजे और लीडिंग केसेस के बारे में पूछा है। तो अब आपके सामने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर 15 जजेस इलेक्ट होते हैं, 9 साल इनकी टर्म होती है, और यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल से मेंबर स्टेट्स जो होती हैं उन्हीं में से ही चुने जाते हैं। और इसका एक बाकायदा एक मैकेनिज़्म है जिसके तहत ये 15 जजेस को जो है वो इलेक्ट किया जाता है। 9 साल इनकी मुद्दत होती है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो हेड ऑफिस है, ये हेड क्वार्टर है, जिसको वो सीट कह रहा है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की सीट, ये हैग शहर है नीदरलैंड का, वहाँ पे मौजूद है। एक और चीज़ बता दूं कि किसी भी मुल्क से 2 जजेस एक साथ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर मौजूद नहीं हो सकते। यानी कि अगर 15 जजेस हैं तो ये 15 के 15 डिफरेंट कंट्रीज़ से ये जजेस होंगे। इसके बाद चलते हैं कि स्ट्रक्चर के हवाले से कि फ़्रेंच और इंग्लिश जो है वो इसकी वर्किंग लैंग्वेज है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की। अब ये आगे बताता है कि थ्रू विच आर्टिकल आईसीजे वाज फॉर्म्ड। तो आर्टिकल 1 जो है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो स्टैचू है, उसका आर्टिकल 1 में क्लियर लिखा हुआ है कि द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इस्टेब्लिश्ड बाय द चार्टर ऑफ यूनाइटेड नेशंस एज द प्रिंसिपल जुडिशियल ऑर्गन ऑफ द यूनाइटेड नेशन। अब इसी तरीके से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर जो डिसीजंस होते हैं वो इस तरीके से बनते हैं कि अगर इक्वल वोट हो जाएंगे दोनों साइड पे, यानी कि अगर 2 फरीक़ैन हैं, 2 पार्टीज़ हैं और दोनों को इक्वल वोट मिल गए जजेस की तरफ से, प्रेसिडेंट है उसका वोट जो है वो फिर डिसाइसिव होगा, और प्रेसिडेंट का वोट जो है फिर डिसाइड करता है कि ये जो मामला है किसके हक़ में जाएगा। ठीक है जी, तो ये इस तरीके से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है अपने फैसले सुनाती है। जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पावर्स क्या क्या हैं, तो यकीनन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जो पावर्स हैं कि डिसीजंस ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आर बाइंडिंग, यानी कि उनको हर हालत में ओबे करना है। बट इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हैज़ नो इन्फोर्समेंट पावर। तो ये इसकी वीकनेस भी है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पास कोई ऐसी अभी तक कोई ऐसी फोर्स नहीं है कि अगर जो उसने फैसला सुनाया है उसको जो है वो इन्फोर्स भी किया जा सके, उसको लागू भी किया जा सके। ये इसकी एक वीकनेस है। फिर ये कि अपील मस्ट बी मेड टू द यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, और अगर आपको अपील करनी है किसी को तो वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से रब्ता कर सकती है। ये दोनों पॉइंट्स इम्पॉर्टेंट हैं कि किसी भी इंटरनेशनल डिस्प्यूट की जो सॉल्यूशन है वो इतना आसान नहीं है, और उसके साथ साथ एग्रेशन और साथ में जंग दोनों ही जो है वो ख़तरनाक हो सकती है, डिस्ट्रक्टिव हो सकती है। तो हैग पीस कॉन्फ्रेंस 1899 के अंदर सबसे पहले किंग ऑफ रशिया थे, उस वक़्त के ज़ार थे निकोलस II, इन्होंने जो है ये सबसे पहले प्रपोज़ किया था कि जो सॉल्यूशन है इंटरनेशनल डिस्प्यूट्स के, इसके लिए कोई इदारा होना चाहिए। और जैसे कि आप देख सकते हैं हैग पीस कॉन्फ्रेंस 1899, इस पीस कॉन्फ्रेंस के अंदर बड़ी बड़ी सारी कंट्रीज़ ने उस वक़्त, उसके साथ साथ इसमें छोटे कंट्रीज़ भी मौजूद थे, और इसके अंदर फिर बहरहाल एक फाउंडेशन लेड किया गया, और ये फाउंडेशन था परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन का। 1900 के अंदर ये परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो है इसकी बुनियाद डाली गई।
اس کے بعد پرماننٹ کورٹ آف آربیٹریشن نے کام کرنا 1902 سے سٹارٹ کیا. 1907 میں پیس کانفرنس دوبارہ سے ہوئی اور یہ سیکنڈ پیس کانفرنس کہلائی, اور اس کے اندر مزید رولز کو الیبوریٹ کیا گیا کہ یہ پورا کا پورا انٹرنیشنل جو میکینزم ہے لا کا وہ کس طریقے سے امپلیمنٹ کیا جائے گا, کس طریقے سے اس کو لاگو کیا جائے گا, اور پھر ججز کی ٹرم بھی فائنلائز ہوئی. 1919 کے اندر لیگ آف نیشن بنتی ہے, اینڈ ان 1922 پرماننٹ کورٹ آف انٹرنیشنل جسٹس واز میڈ on the platform of League of Nations through the Article 14 of League of Nations. تو آرٹیکل 14 کے ذریعے سے 1922 میں پرماننٹ کورٹ آف انٹرنیشنل جسٹس منظر عام پہ آتی ہے, اور یہ ایک ادارہ انٹرنیشنل کورٹ کے طور پہ کام کرتا رہا 1922 سے 1946 تک. یہ لیگ آف نیشن کے 14ویں آرٹیکل سے بنا. ٹھیک ہے جی. مین پرپز آف پرماننٹ کورٹ آف انٹرنیشنل جسٹس واز ٹو انشور گلوبل سیکیورٹی, کہ گلوبل سیکیورٹی کو ہی اس نے انشور کرنا تھا. ہسٹوریکلی دا پرماننٹ کورٹ آف انٹرنیشنل جسٹس ڈیلٹ ود ٹوٹل 29 کنٹینشیس کیسز بٹوین اسٹیٹس اینڈ ڈیلیورڈ 27 ایڈوائزری اوپینینس. یعنی کہ پرماننٹ کورٹ آف انٹرنیشنل جسٹس نے 29 کنٹینشیس کیسز ڈیل کیا, اور اس میں 27 کے اندر اس نے ایڈوائزری اوپینینس دے دیے. تو یہ اس کی پوری کارکردگی تھی 1922 سے لے کے 1946 تک. پرماننٹ کورٹ آف انٹرنیشنل جسٹس واز ریپلیسڈ ان 1946 بائی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس وین دا یونائٹڈ نیشنز واز آرگنائزڈ. لاسٹ سیشن واز ہیلڈ ان 1939. دیٹ از ہاؤ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس واز میڈ ان 1946. کہ 1946 میں آفیشلی پرماننٹ کورٹ آف انٹرنیشنل جسٹس کنورٹ ہو جاتی ہے, ریپلیس ہو جاتی ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر. پرماننٹ کورٹ آف انٹرنیشنل جسٹس کا لاسٹ سیشن 1939 کے اندر ہوتا ہے. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ریزالوز دا ڈسپیوٹس بٹوین اسٹیٹس بٹ اٹ ہیز لمیٹڈ پاورس, اینڈ دیٹ از دا بگیسٹ کوسچن مارک آن اٹس امپورٹینس اینڈ سینکٹیٹی. If both parties are not agreed, then that case cannot be proceeded in International Court of Justice. اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نو ڈاؤٹ ایک بہت ہی زبردست ادارہ اس وقت دنیا کے اندر موجود ہے, لیکن اس کی ایفیکیسی کے اوپر بہت سارے کوسچن مارکس ہیں, سوالیہ نشان ہیں اس کی امپورٹنس اور اس کی سینکٹیٹی کے اوپر. ٹھیک ہے جی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اگر ایون یہ کہ اس کی کمزوری اتنی کمزوری ہے کہ اگر ایک پارٹی کوئی کیس لے کے آتی ہے جس دوسری مخالف پارٹی کے خلاف, تو اگر وہ دوسری مخالف پارٹی اس کیس کو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں نہیں چلانا چاہتی, تو دونوں پارٹیوں کی رضامندی کے بغیر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر وہ کیس نہیں رن کیا جا سکتا. آسان لفظوں میں نے اس کو آپ کو بتا دیا ہے. یقیناً انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ڈسپیوٹس کو سیٹل کرتی ہے اکارڈنس ود انٹرنیشنل لا, اور ساتھ میں ایڈوائزری اوپینینز بھی دیتی ہے, قانونی مشورے بھی دیتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ان کیسز کو لیتی ہے جو کہ یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن سے ریفر کیے گئے ہوں. تو پہلا کیس جو سبمٹ ہوا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی تاریخ میں آفیشلی, وہ یونائٹڈ کنگڈم ورسز البانیہ تھا ان 1947 کے اندر. اینڈ بٹوین 22 مئی 1947 اینڈ 4 جولائی 2023, یعنی کہ یہ تقریباً جب میں یہ پریزنٹیشن بنا رہا ہوں 9 جولائی 2023, تو یہ ان 190 کیسز اب تک جو ہیں وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی لسٹ کے اندر انٹر ہوئے ہیں, اور 19 کیسز اس میں سے اب تک پینڈنگ پڑے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ پوری کی پوری انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی میں نے ایک کارکردگی بتا دی. اب کنٹینشیس کیسز آرگنائز بائی اسٹیٹ میں پاکستان کے دیکھ لیتے ہیں کہ کیا کیا کیسز ہیں. تو 1972 کا اپیل ریلیٹنگ ٹو دا جورسڈکشن آف دا ICAO کونسل انڈیا ورسز پاکستان, یہ نمبر 1 ہے. اس کے بعد 1973 کا ٹرائل آف پاکستانی پرزنرز آف وار پاکستان ورسز انڈیا, یہ سیکنڈ ہے. ایریل انسیڈنٹ آف 10 اگست 1999 پاکستان ورسز انڈیا. ٹھیک ہے جی. 1999 کا کیس ہے. Obligations concerning negotiation relating to the cessation of the nuclear arms race and to nuclear disarmament Marshall Island versus Pakistan 2016, یہ چوتھا ہے. اور پانچواں جو ہے وہ
جھاڑوا انڈیا ورسز پاکستان یعنی کہ کلبھوشن یادو والا کیس ہے 2017. یہ جو ہے وہ کنٹینشیس کیسز پاکستان کی طرف سے جو ہے وہ موجود ہے. تو یہ میری پریزنٹیشن تھی. اگر آپ کو میری پریزنٹیشن پسند آئی تو پلیز لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیے گا. تھینک یو.